चौधरी गुलाम हुसैन साहब ये आज से काफी अरसा पहले स्टोरी ब्रेक कर चुके हुए हैं। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी उस जमाने में भी चौधरी गुलाम हुसैन साहब को मैंने देखा अपनी आंखों के सामने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर जब मुलाकातें होती थी, बाकी लाहौर के अंदर। तो चौधरी साहब ने उस वक्त के जो हुक्मरान थे, ज़ाहिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, बाकी जो लोग थे, उनको बताया था जनाब आला ये पंजाब के अंदर साईं उस्मान बुज़दार और ये जो इर्द गिर्द ये जो नेटवर्क बैठा हुआ है काफी माल मंतर कमा रहे हैं। एक दफा तो मेरे सामने चौधरी साहब ने बराह रास्त बात भी की थी, लेकिन जाहिर है ये सारे का सारा मामला सारी दुनिया ने देखा। अब जो लेटेस्ट अदादो शुमार हमारे सामने आए हैं नाज़रीन, फरद शहजादी साहब उर्फ गोगी, ये जाहिर है उनका नाम हमारे सामने आता है। उनके ऊपर जो मुबैना तौर पर नाज़रीन मुबैना तौर पर अलेजेडली इनोसेंट अनटिल प्रूवन गिल्टी जो है वो जाहिर है अदालतों को देखना है, जो मुतलका इदारों ने ये साबित करना है कि उन्होंने करप्शन की, किस तरह की जायज कमाया नाजायज कमाया, ये बात की बात है। फरद शहजादी के जो असासे हैं उसके अंदर नाज़रीन 2017 से 20 तक 3 साल के दौरान पीटीआई की हुकूमत थी, उस दौरान 4,520 मिलियन रुपए का हैरत अंगेज इजाफा हुआ था। नाज़रीन अगर मैं गलत नहीं हूं तो ये 4.5 अरब रुपया बनता है, 4,000 अरब। ये होश रुबा हमारे सामने हकायक आए हैं। इसी तरह उनके जो उन्होंने खुद उस जमाने में अपने 950 मिलियन के असासे तो खुद एक्सेप्ट किए थे। उसके बाद फराह गोगी के गैर जाहिरी जो मलकियती असासे हैं वो 3,825 मिलियन रुपए हैं, जो दाएं बाएं आगे पीछे पाक किए होते हैं। नाज़रीन 3 साल में जो जाहिरी असासों में 420% इजाफा हुआ है, गैर जाहिरी असासों में जो है 15,300% नाज़रीन इजाफा हुआ है। अब क्या बड़े हमारे सामने तो चौधरी साहब ये फिगर्स भी आगे पीछे हम भूल जाते हैं, पता नहीं कितना माल लोगों के पास है। ये असासे फराह गोगी की जाती मलकियत, जबकि एहसन जमील गुजर साहब उनके जो हस्बैंड हैं, हामिद हैं, और दीगर रिश्तेदारों के असासे अलग हैं। नाज़रीन एससीसीपी के रिकॉर्ड के मुताबिक फराह गोगी की 8 कंपनियां हैं जिसके अंदर वो हिस्सेदार हैं। चेयरमैन पीटीआई की मुबैना तौर पर वो कहते हैं कि जी जाहिर है उस वक्त पीटीआई की हुकूमत थी और फराह गोगी की मुबैना तौर पर जो साबिका खातून अव्वल हैं कहा जाता है उनके साथ जाती तौर पर मरासम है। तस्वीरें ने भी आपको पता नाज़रीन मीडिया के ऊपर निकाह इनके घर हुआ था उनका। अच्छा, इमरान खान साहब का निकाह इनके घर में फरद शहजादी के घर में हुआ था। ओके, अच्छा। उसके बाद नाज़रीन 479 मिलियन रुपए से जायद कालाधन, पोस्टिंग, ट्रांसफर, सरकारी ठेकों की मद से ये सारे उनके ऊपर इल्जामात हैं। फराह गोगी और उनके शोहर बरतानिया में एक कंपनी में बतौर डायरेक्टर काम किया करते थे माजी के अंदर। 1 फरवरी 2022 को ये कंपनी तहलील की गई, 11 फरवरी 2022 को दूसरी कंपनी का क्याम अमल में लाया गया। फराह गोगी के पाकिस्तान में मौजूदा बैंक अकाउंट्स की तादाद में 2019 से 2021 तक मुसलसल इजाफा देखा गया है नाज़रीन, और ये 426 मिलियन रुपए के सरमाया सिर्फ एक अकाउंट में 2018-2022 तक जो है वो 47 ट्रांजैक्शंस हुई जो उसके अंदर पैसा गया। ये नाज़रीन को इनके जो पार्टनर्स हैं मुख्तलिफ मुल्क भर में उनके जो बैंक अकाउंट्स की तफसीलात हमारे सामने आई हैं वो हैं 102। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, मैं आपके पास आता हूं क्योंकि ये क्रेडिट आपको जाता है। मैंने जिस तरह नाज़रीन आपको बताया, फराह गोगी अब किसकी मुआवनत से माल कमाया गया, उसके अंदर साईं उस्मान बुज़दार साहब को कितना हिस्सा मिलता रहा। नाज़रीन एक और जो फैक्ट है, हकीकत है जो आपके सामने वो रखते हैं। फराह गोगी के जो ससुर हैं इकबाल गुजर साहब, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सिटिंग उस एमपीए थे जो 2000 माजी में, मैं गलत तो नहीं हूं हसन जी, लेकिन उन्होंने डिसोन किया हुआ इनको, पता आपको? नहीं, जब ये इक्तदार में थी उस टाइम उनका बयान आ गया था और बेसिकली उन्होंने ऑन टीवी ऑन कैमरा कहा था कि जी मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। मतलब ससुर तो है उनके, ससुर तो रिश्ता तो खत्म नहीं हो रहा, बेटे का की अहलिया है, लेकिन अच्छा। उसने कहा जी इसको ताल्लुक ये हमारी जो सियासी जमात है, एक खानदान के अंदर जो है ना एक उधर होता है एक उधर होता है, एक उधर आपको पता ही है, ये बड़ा गोरख धंधा, एक से ज्यादा खानदान है, फिर किस दिन इसको बर्बाद कर लेंगे। अच्छा, एनीवेज वो जाहिर है एक सियासी असर रसूख इस खानदान के ऊपर ये तो बुनियादी तौर पर नाज़रीन एक ताल्लुक है उनकी बहू है। हम ये नहीं कह रहे कि खुदा न खासा जो गुजर साहब मेरे पे ऊपर हसन अयूब मुकदमा ना करवा देना गुजर साहब की तरफ से, मैं तो बस इतना बताया कि वो एक उनका इकबाल साहब ने डिसोन किया। अच्छा, डिसोन किया, लेकिन रिश्तेदारी है, उनकी बेटे की अहलिया है तो बहू हुई उनकी। अच्छा, बिल्कुल, लेकिन वो ओन नहीं करते। अच्छा जी नाज़रीन, ये तो तल्लुक ज़ाहिर है एक है बंदा, इसको किस तरह डिसोन किया जा सकता है। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, अब ये जो हकीकत सामने आई है उस वक्त क्यों नहीं इसके ऊपर नोटिस लिया गया, और साईं उस्मान बुज़दार जो अब आज भी मैं देख रहा था या टैक्स लॉ के अंदर भी अलीम खान साहब और बाकी लोग बता रहे थे पोस्टिंग, ट्रांसफर, पैसे दाएं बाएं आगे पीछे, और आजकल साईं उस्मान बुज़दार पता नहीं कहां पर है, अगर कोई राब्ता है तो हमें बता दें। जी चौधरी गुलाम हुसैन साहब।
نہیں، اس میں تو کوئی شبہ ہی نہیں ہے کہ یہ اور اس طرح کے 4-5 اور لوگ ہیں، ان کے اوپر انگلیاں اٹھتی رہی ہیں. اور ابھی یہ جو سابق شوہر ہیں اور ان کے اولاد ہے، وہ جو انہوں نے پاک پٹن سے لے کے اسلام آباد اور اسلام آباد سے لے کے لاہور تک، تو اس وقت جب کہ پی ٹی آئی کا چیئرمین جو ہے وہ جیل میں ہے، تو میرا ذاتی تعلق ہے ان سے، میرا اس وقت ان پر حملے کرنا کوئی مناسب بات نہیں ہے. آپ نے جو ڈسکس کرنا ہے کریں، لیکن نہیں چوہدری صاحب، ہم ان کے اوپر تو ہم ان کے اوپر ہی حملہ کر رہے. چیئرمین تو اپنے ابھی میں نے کئی بیانات دیکھے ہیں. نہیں میں چوہدری صاحب یہ دیکھیں. اچھا، دوسرا یہ ہے، جیسا میں تھوڑا سا کلیریفائی کر دوں. دیکھیں، یہ پیسہ جو ہے مال منتر جو اکاؤنٹس ہیں 102 ہمارے سامنے آئے، یہ فرح گوگی اور ان کے پارٹنرز کے ہیں. جو الزامات کئی گنا زیادہ ان کے پاس پیسہ ہے، وہی تو سر عرض کر رہے ہیں. تو فرح گوگی کی بات ہم بات کر رہے ہیں نا، جو آپ کے دوست ہیں. چلے ان کے اوپر جو الزامات ہیں ہم خود دیکھ لیں گے، وہ تو عدالتیں ہیں موجود ہیں، انشاءاللہ پاکستان کے اندر انصاف ہو رہا ہے. جی جو صاحب، لیکن یہ جو لوگ ہیں نا، انہوں نے تو ادھر میں کیا بتاؤں، کوئی پوسٹنگ، ٹرانسفر، اے سی، ڈی ایس پی، یعنی تھانے دار اور پٹواری سے لے کے چیف سیکرٹری تک انہوں نے ریٹ مقرر کیے ہوئے تھے، اور وہ ابھی تک کام بند نہیں ہوا. معاف کرنا، یہ انفارچونیٹ ہے اس ملک میں کہ مطلب ہے لوگوں نے اس طرح جنوں کئی دانی مچائی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ ملک اس حال میں پہنچا ہے. تو میرا تو یہ مطالبہ ہے کہ جنہ کھادیاں گاجرا ٹھیڈوں گل کی تھی نا، ان کو لے کے آؤ، ان کو پکڑو، ان کو بالکل انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، جہاں اور ان سے پیسہ ان کا ریکور کرو اور ان کے گلے میں رسا ڈالو. ہمارا کسی چور، ڈاکو، چکے، بدعنوان ایلیمنٹ سے یعنی کوئی ان کے لیے ہمدردی نہیں. بالکل صحیح فرمایا جی صاحب. کچھ کہنا باقی رہے گا؟ جی بہت کچھ. آپ یہ دیکھیں کہ یہ وہی وجہ تھی، یہ اس وقت کے ڈی جی آئی سے تھے جو ہے لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر صاحب، جو آج چیف آرمی سٹاف ہیں. انہوں نے جا کر بولا کہ جناب آپ اپنے گھر میں دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے، یہ خاتون ہے، یہ پنجاب کے اندر اس طریقے سے کرپشن ہو رہی ہے. یہ بات علیم خان صاحب بھی آن ریکارڈ موجود ہے، ان کی آڈیو بھی موجود ہے. اب تو خیر وہ اپنے انٹرویوز میں بھی یہ بات بیان کر چکے ہیں. اس پر ہوا کیا کہ اس وقت کے جو پرائم منسٹر تھے وہ اوفینڈ ہو گئے کہ جی میری فیملی سے متعلق ایسی بات کر رہے ہیں، حالانکہ وہ اپنے پرائم منسٹر کے ساتھ مخلص مشورہ دے رہے تھے کہ آپ کے گھر سے یہ چیزیں اٹھ رہی ہیں. اور یہ دیکھیں پھر کتنا بڑا اماؤنٹ آیا ہے کہ یہ وہ اتنا بڑا پیسہ جو ہے وہ انہوں نے پاک کیا ہے نا، کمایا. ابھی تو بہت سی چیزیں جو ابھی تک ریکارڈ کے اوپر آئی ہیں، ابھی تو بہت سی ایسی جو ہے بڑی رقم ہوگی جو کہ اس وقت ریکارڈ کے اوپر بھی موجود نہیں ہے. ان ٹرمز آف جو ویلیوبل جو ہے وہ گفٹس کے طور پر لے لی. وہ جو 5 کیرٹ والی انگوٹھی، یعنی 5 کیرٹ ہیرے کی انگوٹھی کی ورتھ آپ کو معلوم ہے کتنی ہوگی؟ سولٹیر ہوتا ہے. مطلب وہ تو ہمارے پاس، ہم جیسے بندہ تو اس کی جو اماؤنٹ ہے وہ بھی ایکسس اس کے ایگزیکٹ نہیں بتا سکتا کہ اس کی کتنی جو ہے وہ اسیسمنٹ ہوگی، اس کی ویلیو کیا ہوگی. تو اس قسم کی چیزیں یہ ہوتی رہی ہیں ماضی میں. تو یہ مطلب تمام کے تمام بری ذمہ نہیں ہوتے چیئرمین طریق انصاف، کیونکہ انہی کی وجہ سے لوگوں نے مینڈیٹ ان کو دیا تھا. اگر ان کی اہلیہ کی دوست اگر پوسٹنگ ٹرانسفر کر لی تھی تو یہ ان کا کام تھا کہ اپنے گھر میں اپنی اہلیہ کو کہتے ہیں کہ آپ ہاؤس وائف ہیں، ان معاملات سے آپ دور رہیں. لیکن وہ نہیں رہی نا. پھر آخری دن تک جیسے فرما رہے ہیں کہ ان کے پاس فرد شہزادی کے پاس کون سا اختیار تھا، پوسٹنگ ٹرانسفر کس طریقے سے کرا رہی تھی. وہ احسن جمیل گجر صاحب جب سپریم کورٹ پاکستان آئے، ان سے پوچھا ثاقب نثار صاحب نے کہ کیا نام ہے آپ کا، تو یوں آنکھیں کھول کے کہتے ہیں احسن جمیل گجر. مطلب اتنا وہ بندہ جو ہے نا وہ تکبر میں تھا.